हमीदी, सुफियान याहिया बिन सईद अंसारी, मोहम्मद बिन इब्राहीम तैमी, अलकमा बिन वक़ास लैथी से रिवायत करते हैं कि वो फरमाते हैं, मैंने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदियल्लाहु अन्हु को मिंबर पर फरमाते हुए सुना कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि आमाल के नताइज नियतों पर मौकूफ़ है और हर आदमी को वही मिलेगा जिसकी उसने नियत की। चनाचे जिसकी हिजरत दुनिया के लिए हो कि वो उसे पाएगा, या किसी औरत के लिए हो कि उससे निकाह करे, तो उसकी हिजरत इसी चीज की तरफ शुमार होगी जिसके लिए हिजरत की हो। इस हदीस का मतलब है, उमर बिन अल-खत्ताब से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमाल का फैसला उसकी नियतों पर होता है और हर शख्स को वही मिलेगा जिसकी नियत की। अब्दुल्ला बिन यूसुफ मालिक, हिशाम बिन उर्वा उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह से रवायत करते हैं कि हारिस बिन हिशाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके पास वही किस तरह आती है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कभी मेरे पास घंटे की आवाज की तरह आती है और वो मुझ पर बहुत सख्त होती है, और जब मैं उसे याद कर लेता हूँ जो उसने कहा तो वो हालत मुझसे दूर हो जाती है। और कभी फरिश्ता आदमी की सूरत में मेरे पास आता है और मुझसे कलाम करता है, और जो वो कहता है उसे मैं याद कर लेता हूँ। हजरत आयशा रजी अल्लाह ने बयान किया कि मैंने सख्त सर्दी के दिनों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल होते हुए देखा, फिर जब वही मौकूफ हो जाती तो आपकी पेशानी से पसीना बहने लगता। इस हदीस का मतलब है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो तरीके बयान किए हैं जिनमें उन पर वही आती थी, कभी घंटी के बजने की तरह जो शदीद थी, और कभी इंसानी शक्ल में फरिश्ते के जरिए जो उससे बात करता था। आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने सर्दी के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही आते देखा और वही खत्म होने के बाद आपके माथे से पसीना टपकते देखा। याहिया बिन बुकैर, लैथ, अकील इब्न शहाब, उर्वा बिन जुबैर, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़दी से रिवायत करते हैं कि उन्होंने फरमाया कि सबसे पहली वही जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरनी शुरू हुई वो अच्छे ख्वाब थे जो बहालत नींद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते थे। चुनाचे जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब देखते तो वो सुबह की रोशनी की तरह जाहिर हो जाता। फिर तन्हाई से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहब्बत होने लगी और गारे हिरा में तन्हा रहने लगे, और कब्ल इसके के घर वालों के पास आने का शौक हो वहां तहन्नुस किया करते। तहन्नुस से मुराद कई रातें इबादत करना है, और उसके लिए तोशा साथ ले जाते। फिर हजरत खदीजा रज़दी के पास वापस आते और उसी तरह तोशा ले जाते, यहाँ तक कि जब वो गारे हिरा में थे हक आया, चुनाचे उनके पास फरिश्ता आया और कहा पढ़। आपने फरमाया कि मैंने कहा कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं कि मुझे फरिश्ते ने पकड़कर जोर से दबाया यहाँ तक कि मुझे तकलीफ महसूस हुई, फिर मुझे छोड़ दिया और कहा पढ़। मैंने कहा मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। फिर दूसरी बार मुझे पकड़ा और जोर से दबाया यहाँ तक कि मेरी ताकत जवाब देने लगी, फिर मुझे छोड़ दिया और कहा पढ़। मैंने कहा मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तीसरी बार पकड़कर मुझे जोर से दबाया, फिर छोड़ दिया और कहा पढ़। अपने रब के नाम से जिसने इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया, पढ़ और तेरा रब सबसे बुजुर्ग है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे दोहराया उस हाल में कि आपका दिल कांप रहा था। चुनाचे आप हजरत खदीजा बिनते खुवैलिद के पास आए और फरमाया कि मुझे कंबल उड़ा दो, मुझे कंबल उड़ा दो। तो लोगों ने कंबल उड़ा दिया यहाँ तक कि आपका डर जाता रहा। हजरत खदीजा रसूल से सारा वाकया बयान करके फरमाया कि मुझे अपनी जान का डर है। हजरत खदीजा रज़ा ने कहा हरगिज नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी भी रुस्वा नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सिला रहमी करते हैं, नातवानों का बोझ अपने ऊपर लेते हैं, मोहताजों के लिए कमाते हैं, मेहमान की मेहमान नवाजी करते हैं और हक की राह में मुसीबतें उठाते हैं। फिर हजरत खदीजा रज़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर वर्का बिन नौफल बिन असीद बिन अब्दुल उज्जी के पास गईं, जो हजरत खदीजा रज़ा के चचाजाद भाई थे। जमाना जाहिलियत में नसरानी हो गए थे और इब्रानी किताब लिखा करते थे। चुनाचे इंजील को इब्रानी जबान में लिखा करते थे। जिस कदर अल्लाह चाहता नाबीना और बूढ़े हो गए।
تھے ان سے حضرت خدیجہ رضی اللہ کہا، اے میرے چچا زاد بھائی، اپنے بھتیجے کی بات سنو۔ آپ سے ورقہ نے کہا، اے میرے بھتیجے تم کیا دیکھتے ہو؟ تو جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا تھا بیان کر دیا۔ ورقہ نے آپ سے کہا کہ یہی وہ ناموس ہے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل فرمایا تھا۔ کاش میں نوجوان ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جب تمہاری قوم تمہیں نکال دے گی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا وہ مجھے نکال دیں گے؟ ورقہ نے جواب دیا، ہاں، جو چیز تو لے کر آیا ہے، اس طرح کی چیز جو بھی لے کر آیا اس سے دشمنی کی گئی۔ اگر میں تیرا زمانہ پاؤں تو میں تیری پوری مدد کروں گا۔ پھر زیادہ زمانہ نہیں گزرا کہ ورقہ کا انتقال ہو گیا اور وحی کا آنا کچھ دنوں کے لیے بند ہو گیا۔ ابن شہاب نے کہا کہ مجھ سے ابو سلمہ بن عبد الرحمن نے بیان کیا کہ جابر بن عبداللہ انصاری وحی کے رکنے کی حدیث بیان کر رہے تھے، تو اس حدیث میں بیان کیا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وسلم بیان فرما رہے تھے کہ ایک بار میں جا رہا تھا تو آسمان سے ایک آواز سنی، نظر اٹھا کر دیکھا تو وہی فرشتہ تھا جو میرے پاس ہیرا میں آیا تھا، آسمان و زمین کے درمیان کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ مجھ پر رعب طاری ہو گیا اور واپس لوٹ کر میں نے کہا، مجھے کمبل اڑا دو، مجھے کمبل اڑا دو۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر، اور کپڑے پاک رکھے، اے کمبل اڑنے والے اٹھ اور لوگوں کو ڈرا اور اپنے رب کی بڑائی بیان کر، اور اپنے کپڑے کو پاک رکھ اور ناپاکی کو چھوڑ دے۔ پھر وحی کا سلسلہ گرم ہو گیا اور لگاتار آنے لگی۔ عبداللہ بن یوسف اور ابو صالح نے اس کے مطابق حدیث بیان کی ہے، اور ہلال بن رواد نے زہری سے مطابقت کی ہے۔ یونس اور معمر نے فوادہ کی جگہ بوادرہ بیان کیا۔ اس حدیث کا مطلب ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوابوں کے ذریعے وحی ملنا شروع ہوئی، جو بعد میں زیادہ متواتر اور واضح ہو گئی۔ ایک دن غار حرا میں ان کی ملاقات جبرائیل فرشتہ سے ہوئی، جس نے ان سے تلاوت کرنے کو کہا، اور ابتدائی ہچکچاہٹ کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی پہلی آیات کی تلاوت فرمائی۔ اس ملاقات کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی خدیجہ کے پاس واپس آئے، جنہوں نے انہیں تسلی دی اور اپنے کزن ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئے، جو ایک عیسائی عالم تھا۔ ورقہ نے وحی کی صداقت کی تصدیق کی اور پیشین گوئی کی کہ پیغمبر کو اپنی قوم کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے باوجود الہامات کا سلسلہ جاری رہا اور پیغمبر اسلام کو پھیلانے کے لیے اپنا مشن شروع کیا۔ ابن شہاب کہتے ہیں، مجھ کو ابو سلمہ بن عبداللہ الرحمن نے جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہما سے یہ روایت نقل کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کے رک جانے کے زمانے کے حالات بیان فرماتے ہوئے کہا کہ ایک روز میں چلا جا رہا تھا کہ اچانک میں نے آسمان کی طرف ایک آواز سنی، اور میں نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا، کیا دیکھتا ہوں کہ وہی فرشتہ جو میرے پاس غار حرا میں آیا تھا، وہ آسمان و زمین کے بیچ میں ایک کرسی پر بیٹھا ہوا ہے۔ میں اس سے ڈر گیا اور گھر آنے پر میں نے پھر کمبل اوڑھنے کی خواہش ظاہر کی۔ اس وقت اللہ پاک کی طرف سے یہ آیات نازل ہوئیں، اے لحاف اوڑھ کر لیٹنے والے، اٹھ کھڑا ہو اور لوگوں کو عذاب الہی سے ڈرا، اور اپنے رب کی بڑائی بیان کر، اور اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھ اور گندگی سے دور رہ۔ اس کے بعد وہی تیزی کے ساتھ پے در پے آنے لگی۔ اس حدیث کو یحییٰ بن بکیر کے علاوہ لیث بن سعد سے عبداللہ بن یوسف اور ابو صالح نے بھی روایت کیا ہے، اور عقیل کے علاوہ زہری سے ہلال بن رواد نے بھی روایت کیا ہے۔ یونس اور معمر نے اپنی روایت میں لفظ فوادے کی جگہ بوادرے نقل کیا ہے۔ اس حدیث کا مطلب ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی میں توقف کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے آسمان میں ایک آواز سنی اور غار حرا سے فرشتے کو آسمان اور زمین کے درمیان بیٹھے ہوئے دیکھا، جس سے وہ خوف زدہ ہو گیا۔ اس کے بعد وحی کا دوبارہ آغاز آیات کے ساتھ ہوا، اے لپیٹنے والو، اٹھو اور خبردار کرو، سورہ مائدہ۔